मैं हूं इरशाद खोखर, आप देख रहे हैं थर्ड पार्टी एनालिस्ट। नाज़रीन, आज दो तीन अहम रिपोर्ट्स हैं जिनके मतलब आपको आगाह करेंगे। उसमें यह भी शामिल है कि आटा सस्ता और रमज़ान पैकेज, उसके क्या हक़ाइक़ हैं, ये क्या होता है, उसके मतलब आपको आगाह करेंगे। और बाकी फ़ैसला हो चुका कि कच्चे के इलाके यानी जंगल के जो डाकू हैं उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन, उसका तो फैसला हो गया। लेकिन शहरी डाकू जो पक्के के डाकू हैं उनको 140 अरब रुपए मिल गए, उनके हक़ाइक़ से भी आपको आगाह करेंगे। और एक रिटायर्ड फ़ौजी अफसर, उसका बेटा बरतरफ हो चुका, और एक और मुलज़िम है जिसको जेल में शोकाज़ नोटिस सर्व कराया गया है। अब देखिए उसके मतलब भी आगाह करेंगे कि उसके मतलब क्या फ़ैसला होता है। बाकी मोतलियाँ भी काफ़ी हुई है, लेकिन अब बड़ी मंडी लगेगी और बल्कि लग चुकी है। उसमें अब बहालियाँ भी कैसे शुरू हो गई हैं और कौन किसको कैसे क्लियर कराना चाहता है, उसके मतलब भी आगाह करेंगे। और बाकी ये भी बताएंगे कि किसने किसको किस पे नज़र रखने के लिए कहा है और उसके बरक्स मामलात क्या चल रहे हैं, किसको करोड़ों रुपए की टिप चाहिए, बख्शिश जी या चंदा कहें उन्हें, वो भी सिलसिला एक शुरू हो चुका है। और डायरेक्टर फूड साहब को भी अब एंटी करप्शन कोर्ट में पेश होना पड़ेगा, वो नोटिस भी आया है। और एक नेब का रिमाइंडर भी है, उसके मतलब भी आगाह करेंगे। तो वो दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स के ज़रिए अपने आरा से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। तो नाज़रीन, सबसे पहले आपको बताते हैं कि कच्चे के इलाके में ऑपरेशन। अब सबसे पहले ये बता दें कि ये कच्चे का इलाका है क्या। ये है दरियाए सिंध, जहाँ से वो गुज़रता है। जो दरियाए सिंध के जो बचाव बंद होते हैं, जो वो दूर कहीं पे 3-4 किलोमीटर भी हैं, कहीं पे 10 किलोमीटर 12 किलोमीटर पे भी है। उसके अंदर जो इलाका आ जाता है उसको कच्चा कहा जाता है। पहले तो वो घने जंगल होते थे, अब तो वो उतने हैं भी नहीं। और वो ख़ास तौर पे कहाँ पे, डिस्ट्रिक्ट घोटकी, डिस्ट्रिक्ट शिकारपुर और डिस्ट्रिक्ट कश्मीर में ये कल सिंध कैबिनेट ने फैसला किया। और वो जदीद तरीके से वो ऑपरेशन होगा और ऑन बोर्ड होंगे इसमें पंजाब की पुलिस भी और सूबा बलूचिस्तान की पुलिस भी और रेंजर्स भी इस ऑपरेशन में शामिल होगी। अब पंजाब और बलूचिस्तान का क्यों वो इसलिए ज़रूरी है कि डिस्ट्रिक्ट घोटकी और डिस्ट्रिक्ट कश्मीर के जो बॉर्डर है, जहाँ से वो डिस्ट्रिक्ट कश्मीर और डिस्ट्रिक्ट घोटकी में ये जो दरियाए सिंध तो ज़ाहिर है वो तो गिलगित बल्तिस्तान तक है। तो वो इलाके ऐसे हैं कि वहाँ पे ये कोई सरहद या ये वो उसकी पाबंदी नहीं होती। कच्चे के जो डाकू है कभी इधर से इधर चले आते, कभी सिंध में चले आते हैं, कभी वो उधर रहीम यार खान, रांझनपुर, ये वो इलाका। तो वो दाहिर है पंजाब की पुलिस का भी ऑन बोर्ड होना ज़रूरी है। और बलूचिस्तान का बॉर्डर भी मिलता है कश्मीर से। ये जब घेरा तंग होता है तो वहाँ भाग जाते हैं। तो ये अब वहाँ पे वाकई जो है हमने देखा है कि बड़े रहज़न हैं ये डाकू, इनके खिलाफ़ ऑपरेशन। और उसके लिए तकरीबन 3 अरब 79-80 करोड़ रुपए के फ़ंड भी वो मुख्तस किया गया है कि जदीद असलहा, हेलीकॉप्टर से, और उसमें ज़रूरत पड़ने पर आर्मी की भी मदद तलब की जाएगी। इसमें मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को भी लेटर जाएगा। ज़ाहिर है तमाम इदारों को उसमें शामिल होना चाहिए क्योंकि ये एक बड़ा मसला है कच्चे का। ये अब देखें कि उसके नताइज क्या आते हैं। और आपको बता दें नाज़रीन के एक रिटायर्ड फ़ौजी अफसर का बेटा वो मुअत्तल हो चुका। वो कौन? वो भी एक बड़ा डाकू। मोटरवे स्कैंडल आपने देखा कि कल हमने देखा कि वो एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न ने वो ताशफीन आलम जो डीसी था नौशेरो फ़िरोज़, उसको बरतरफ कर दिया एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न ने। उसका नोटिफिकेशन ये आप देख सकते हैं। अब वो तो बरतरफ हो गया, लेकिन सवाल ये है कि वो 10 साल वहाँ कैसे रहा, उसके पीछे कौन था, वो सियासी लोग वो कौन थे। वो उसका रिकॉर्ड ये है कि जब वो उन्होंने कमीशन किया तो वो SUTB आके ज़िला नौशेरो फ़िरोज़ में रहा, यानी कि असिस्टेंट कमिश्नर जो ट्रेनिंग करते हैं वो भी आके इन्होंने सीनियर्स की उसमें की। जब उसकी ट्रेनिंग की मुद्दत पूरी हो गई तो फिर वहीं पे असिस्टेंट कमिश्नर रहा, फिर वहीं पे वो एडिशनल डिप्टी कमिश्नर ADC वो भी वहीं पर रहा। फिर जब प्रोमोट हुआ तो डिप्टी कमिश्नर भी उसी ज़िले में 10 साल तक। और आपको पता है कि ये सियासी लोगों के बगैर ये पोस्टिंग होती है, तो मतलब कोई सियासी उसके ताने बाने तो अब तो क्लियर हो गए हैं कहाँ तक वो पैसे गए। लेकिन असल बात ये है कि ज़ाहिर है कस्टोडियन वो है, ज़िम्मेदार वो DC है। जो ज़मीन हासिल करनी थी मोटरवे के लिए तो वो तो होना चाहिए। जब ये हमें याद है कि जब मटियारी में सबसे पहले कार्रवाई हुई थी तो ये तो नस निकला था, ये भाग गया था और मुल्क से फ़रार हो गया या कराया गया, ये अलग बात है। लेकिन ये रिटायर्ड फ़ौजी का बेटा है ताशफीन आलम जी, आपको बता दें। लेकिन जहाँ तक रिटायर्ड फ़ौजी की बात है तो ये वो तो रिटायर्ड फ़ौजी है, लेकिन हमने खुद देखा है कि ये जो ताजीबी कार्रवाई या जो एक्शन करप्शन के ख़िलाफ़ खुद हाजिर सर्विस फ़ौजी भी तो हमने बरतरफ होते हुए देखे हैं ना।
جو ہے آرمی افسران بھی ہم نے برطرف ہوتے ہوئے دیکھا ہے، اپنے بلوچستان میں بھی دیکھا ہے، یہ تو یہ اور بات ہے۔ لیکن اس اسکینڈل میں جو ایک اور اہم کردار وہ ہے رشید آرائیں جو جیل میں ہے، جی بالکل، اس کو وہ شروعات تو وہیں سے ہوئی تھی، ان دونوں نے مل کے کیا کہتا ہے، ساہیوال والا جو ڈپٹی کمشنر مٹیری لگا ہوا تھا وہ اب جیل میں ہے۔ اب انہیں بھی میری اطلاع ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے وہاں بھی شوکاز نوٹس سرو کرایا ہے، اور اس کا جواب بھی آیا ہے، جواب ایسا دلچسپ آیا ہے، دیکھیں کہ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بچ جائیں گے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ میرے پاس ریکارڈ نہیں ہے، میں اس شوکاز نوٹس کا کیا جواب دوں، میری جو اطلاع ہے ذرائع بتا رہے تھے کہ اس کا وہ انڈر پروسیس ہے، اب تاشفین کے بعد اب یہ بھی برطرف ہو جائے گا۔ ناظرین یہ یہاں تک۔ اب آپ کو بتائیں کہ معطلیاں اور پھر بحالی کا سلسلہ۔ گزشتہ ویلاگ میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ہے کتنے لوگ معطل ہو گئے، پہلے 27 تاریخ کو معطل ہوئے 8، پھر جو ہے 2 مارچ کو 43 فوڈ سپروائزر معطل ہوئے، پھر جو ہے 6 مارچ کو مزید 20 فوڈ انسپیکٹر معطل ہو گئے۔ یہ تعداد آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کتنی ہو گئی، 72 تک یہ جا کے 72 تک جا کے پہنچی۔ اب وہ ان کا ہم نے بتایا تھا کہ یہ تو بظاہر دکھا رہے ہیں کہ اب وہ جو ہے یہ ڈیفالٹر ہیں تو انہیں معطل کریں گے، ورنہ یہ گندم خریداری کے عمل میں نہ شامل ہو جائیں۔ لیکن ہم نے آپ کو کیا بتایا تھا کہ یہ بحالی، یہ جو معطلیاں، یہ صرف یہ ہے کہ آئیں آ کے پیکیج رینیو کرائیں، کیونکہ آپ کا پیکیج وہ جو پرانا تھا وہ ختم ہو گیا، اب نیا پیکیج وہ دھندا بھی شروع ہو گیا ہے۔ شروعات اس کی کہاں سے ہوئی ہے؟ یہ نوٹیفیکیشن دیکھیں کہ ایک فوڈ سپروائزر ہے، اس کا نام ہے ذوالفقار نوناری، ڈسٹرکٹ لاڑکانہ کا، اس سے 2 مارچ کو معطل کیا اور 3 مارچ کو وہ بحال بھی ہو گیا، اور وہی آرڈر معطل کرنے کا بھی ڈائریکٹر فوڈ اس بشنی شاہ امداد شاہ نے نکالا، اور بحالی کا بھی انہوں نے، اس کا میں نے تھوڑی وہ کھوج لگائی کہ میں نے کہا ہے کیا معاملہ، وہ تانے بانے بھی جا کے وہ جو آپ کو بتاتا ہوں وشن داس اور آنٹی شمیم اس تک جا کے پہنچے۔ وہ قصہ کیا تھا، وہ ایک بڑا اسکینڈل چلا تھا، آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ سیزن کے دوران کہ جب قریب اللہ سومرو ڈپٹی ڈائریکٹر لاڑکانہ تھے اور یہ وشن داس اس وقت بھی ڈی ایف سی لاڑکانہ تھے، تو یہ رٹو ڈیروں میں گئے تھے، بڑا شور ہوا تھا، یہ ہوا تھا کہ ہم نے اتنی گندم پکڑی ہے، وہ دعویٰ تو انہوں نے 1 لاکھ بوری کا کیا تھا، پھر وہ کیا تھا، وہ کچھ بھی نہیں تھا۔ اور ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ خود جو ہے اس وشن داس کے بعد دوسرا جو ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر آیا تھا، اس نے رپورٹ کی تھی، وہ ڈائریکٹر کے پاس پڑی ہوئی ہے کہ اس نے 44,000 بوری گندم کیپچر خود بیچ کے کھائی ہے، تو یہ تو اس کے کرتوت ہیں۔ تو یہاں بھی یہی معاملہ نکل آیا کہ جب وہ نوناری معطل ہوا تو وہ تو چیختا ہوا وہ ڈائریکٹر کے بھی پاس پہنچ گیا تھا، سر میرا تو کوئی قصور نہیں ہے، یہ 5,000 بوری یہ کہاں سے نکل آئی، یہ تو وہی گندم ہے جو رٹو ڈیروں سے وہ کوئی دیوان ویوان بھائی ہیں ان کی وہ انہوں نے کیپچر کی تھی۔ تو بیچ میں یہ وشن داس ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر آ گیا تھا، آنٹی شمیم، کہ یہ نہیں یہ میں ان سے آپ کو کروں گا۔ اب وہ ڈی آر پہ اس کے چڑھ گئی، اس کے ریکارڈ پہ تو آ گئی، یہ 44,000 بوری جو کہانی آپ کو بتا رہا ہوں کہ بیچ کے کھا گیا تھا، یہ اسی میں ہے کہ نہیں، ان کو میں لوں گا۔ پھر وہ انہوں نے دونوں کو ڈائریکٹر نے ساتھ بٹھایا اور یہ کیا کہ انہوں نے کہا نہیں وہ میں ان کے چالان جمع کرا دوں گا وشن داس نے، اور یہ اس بیس پہ اس نوناری کو انہوں نے بحال کر دیا۔ اگر انہیں بحال کیا ہے تو پھر وشن داس کو معطل کریں، یہ کرپشن تو ثابت ہو گئی۔ 5,000 بوری کیا کم ہوتی ہے، گندم ویسے مل نہیں رہی آپ لوگوں کو، یہ انہوں نے ان کو بخش دی دیوان بھائی، اور ایسے تھوڑی بخش دی، بھاری رقم ان سے لی۔ اور جو یہ ڈائریکٹر فوڈ بتا رہا ہوں، کیا انہوں نے ایسے ہی فوکٹ میں بحال کر دیا؟ نہیں بھائی، یہ وشن داس سے حساب کتاب لیا، اس سے حساب کتاب لیا، سب سے حساب کتاب لیا، اور بحالیوں کی جو بات ہے میرے تک اطلاعات پہنچ رہی ہیں۔ سیکریٹری صاحب یہ بھی آپ سن لیں کہ وہ شعیب چنا ہنا فلور مل والا جس نے اس بشنی شاہ کو ریو گاڑی دی تھی، اور آپ کے علم میں بھی وہ بات ہے، آپ نے بھی اس کی تصدیق کرائی تھی کہ ہاں یہ ارشاد کھوکھر جھوٹ نہیں بول رہا، یہ بالکل صحیح ہے۔ اب وہ جو امداد مکسی ہے مورو والا ہے، حسن علی مکسی، اس کے انہیں کہا ہے کہ اس کے کسی بھی طرح کر کے چالان والان یہ 22,800 بوری گندم کے ان کے آپ جو ہے جمع کرا دیں، تو پھر انہیں بھی بحال کر کے انہیں بھی پوسٹنگ دے دیں۔ اور عمران مکسی جو اس کا پھپھی زاد بھائی ہے، اب اس کے لیے بھی وہ لگا ہوا ہے کہ اس کا جو ہے اس کے چالان یہ جمع ہو جائیں تو اس کی بھی پوسٹنگ ہو جائے۔ اور انہیں تو وہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ علی آباد جو بڑا ایک سینٹر ہے ڈسٹرکٹ بے نظیر آباد میں، اب وہاں پہ ان کی پوسٹنگ کرائیں، اور وہاں پہ بڑی کمائی تو وہ ہے نا چیک پوسٹ کی، جی سب سے بڑی کمائی، اور خریداری کون کرے گا، تو یہ چکر چل رہے ہیں۔ اور باقی بھی لائن میں لگے ہوئے ہیں، جو اس نے میسیج رکھا تھا ڈائریکٹر فوڈ نے رمضان المبارک سے پہلے 70% جو ہے ٹارگیٹ اچیو ہونا چاہیے، تو یہ ٹارگیٹ ہے وہ کہ برطرفیوں کو یہ ان کا جو معطل ہوئے ہیں کہ یہ آئیں اپنا جو ہے پیکیج رینیو کرائیں، پیسے دیں۔ اور میری جو اطلاع ہے کہ وہ منسٹر فوڈ مکیش چاولہ صاحب نے، یہ جو میرے تک اطلاعات آ رہی ہیں کہ سیکریٹری فوڈ کو کہا ہے کہ اس پہ نظر رکھیں ڈائریکٹر فوڈ پہ،
کہ یہ بڑا چیٹر ہے، یہ جو لڑکوں سے پیسے لے کے ان سے انہیں بحال کر دے گا. اب اس پہ سیکریٹری خوراک راجہ خرم شہزاد نے یہ وہ کرنے نظر رکھی ہے. یہ بحالیاں ایسے ایسے ہو رہی ہیں. ایک طرف یہ معاملہ کہ نظر رکھیں، دوسری طرف ان کا کارنامہ بتا دوں گندم کی خریداری کیسے ہوگی. 140 ارب روپے ان کو گندم کی خریداری کے لیے دیے گئے ہیں. یہ ڈاکو ہیں، ڈاکو، یہ شہری ڈاکو ہیں، یہ پکے کے ڈاکو ہیں. ان کچے کے ڈاکو سے زیادہ رہزن ہیں یہ لوگ. جو ان کے کارنامے ہیں وہ کارنامے آپ کو بتا دوں کہ گندم کی خریداری ہونے رہی، اس کی پکڑ دکڑ ان کی وجہ سے. اور اب انہوں نے ٹارگیٹ کیا، اب جو انہوں نے جو میسیج چلایا ہے کئی اضلاع میں نے دیکھا یہ بشنی شاہ ڈائریکٹر فوڈ نے، کہ بھائی وہ ابھی جو لڑکے پوسٹنگ ہے وہ ہوں بھی صاف ستھرے، لیکن ان کے ساتھ وہ معاملہ تو بعد میں طے کیا جائے گا. جو منسٹر باردانہ ہوگا، جو باردانے پہ کمیشن جو بٹوری جائے گی وہ تو الگ معاملہ ہے، لیکن فی الحال جو ہے وہ خرچی چاہیے، عیدی چاہیے. ہاں وہ جو اگر کوئی WPC پہ گندم خریداری کچے سینٹر پہ وہ لگے گا تو وہ 2 لاکھ روپے، 1 لاکھ میں بھی کام چل جائے گا. اور جو PRC پہ ہو تو وہ 5 لاکھ روپے. وہ کس کے لیے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ سیکریٹری اور ان کے لیے، اپنے لیے ڈائریکٹر اور سیکریٹری کے لیے یہ تھوڑی وہ خرچی چاہیے، ٹپ چاہیے. یہ ٹپ یہ کروڑوں میں بکتے ہیں، بخشش چاہیے. اب ایک طرف گندم کی خریداری کا معاملہ، ایک طرف یہ ان کے کارنامے تو دیکھیں کہ اب سیکریٹری کو پتہ نہیں علم میں ہے یا نہیں. آپ سیکریٹری صاحب یہ دیکھ لیجیے گا اس ملی بھگت میں آپ شامل ہیں یا نہیں. انہوں نے یہ میسیج، ہاں، اور کئی اضلاع میں وہ گیا ہے، اور انہوں نے میرے خیال میں وہ شہید بے نظیر آباد میں پولیٹیکل ڈسٹرکٹ ہے تو وہاں سب سے تھوڑا کم ریٹ رکھا ہے. باقی میں تو انہوں نے جو ہے بڑے ریٹ 50 لاکھ کے بھی جو ہے انہوں نے بولی لگائی ہے. اب ایسے گندم کی خریداری ہوگی، یہ ڈاکو ہے یا نہیں؟ لعنت ہو ایسے کرداروں پہ، اس بشنی شاہ پہ. یہ گندم کی خریداری کریں گے، یہ ماں کا سودا بھی کر دیں گے، یہ دھرتی کا سودا بھی کر دیں گے. عوام بھوکھا مر رہا ہے، 140-50 روپے کلو آٹا ان کے کرتوتوں کی وجہ سے ہو گیا ہے، ان لانتیوں کی وجہ سے. یہ گندم کی خریداری کرنے دیں گے؟ ایک طرف مکیش چاولہ ان کو کہہ رہا ہے کہ ان پہ نظر رکھیں کہ یہ نہ کر دے، وہ نہ کر دے. دوسرا ان میں ہاتھ کیوں نہیں نکالتے؟ نہیں نکالیں گے اس پہ ہاتھ، کیونکہ یہ اس کا کماؤ پتر ہے. اور دوسری بات آپ کو بتا دیں ناظرین کہ اب یہ تھوڑی وہ الجھنیں چل رہی ہے کہ حسن علی مکسی جو گورپٹ جو مافیا کا سرگنا ہے، کہ اب وہ تھوڑے وہ ٹرانسفر پوسٹنگ بھی ہونے تھے، میرے خیال میں منگل کو ہونے تھے DFCs کے. اب وہ الجھن ہے کہ اب اس کا کیا کریں. وہ زیادہ ہائی لائٹ ہو گیا ہے اور وہ بڑے بڑے اداروں تک ان کے معاملات پہنچ گئے ہیں. تو اب کیسے معاملہ اس کو تھوڑا جو ہے ادھر رکھیں ادھر رکھیں. بھائی یہ سب کچھ ڈرامہ ہے. اس سے بڑا دلال سول ایجنٹ مکیش چاولہ کو کوئی اور ملے گا؟ اور کوئی اتنا کما کے دے گا؟ یہ سارا ڈرامہ ہے کہ یہ اس طرح تھوڑا معاملہ ٹھنڈا ہو جائے، تھوڑے دن کے لیے ادھر کر دیں. کچھ بھی کر لیں، ریکوری وہی کرے گا، سب کچھ وہی کرے گا. اگر اس میں سنسیئر ہے مکیش چاولہ تو پھر اس میں بشنی شاہ سے جان چھڑائیں، اس لعنتی کردار سے، اس گورپٹ سے جان چھڑائیں. لیکن کیا کریں، ایسا دلال اس سے نہیں ملے گا، اتنا کمائی کرنے والا ان کو نہیں ملے گا. اور ناظرین میری یہ بھی اطلاع ہے کہ میرے خیال میں گزشتہ پیر کو یہ ڈائریکٹر، سیکریٹری اور وہ جو آپ کو بتاتا ہوں باگڑ بلا اسسٹنٹ کلرک جو اب پروموشن ہونے جا رہا ہے اس کا بھی، وہ سیکریٹری کے کمرے میں 2-2.5 گھنٹے انہوں نے بڑی وہ خلاصی ملاقات کی. بظاہر یہ تھا کہ وہ جو ٹرانسفر پوسٹنگ کے پروپوزل یہ وہ بھی ہوں گے، لیکن اس میں ایک معاملہ یہ بھی ہے کہ انہوں نے ایک DPC کی تھی، پروموشن ہوئے ہیں یہ، اس کے معاملات انہوں نے شفیع گلال نے طے کیے تھے سب کے اتنا چاہیے اتنا چاہیے. شفیع گلال یہ گدھے نما جو آپ کو بتاتا ہوں اس کا بھی ریکارڈ ہے، جس کا ہوتا ہے فائل پہلے فون کر دیتا ہے اس کا کہ بھائی آپ کی فائل آئیے، آئیں حاضری بھریں، ورنہ جو ہے وہ معاملات ادھر ادھر. تو وہ انہوں نے کیے تھے. پھر وہ انہوں نے وہ شاید جو ہے الطاف مکسی نے بڑی بولی لگائی کہ نہیں یہ کم ہے جو شفیع گلال نے پیسے مقرر کیے، میں کروں گا. وہ اب وہ ان سے وہ رابطے میں کہ وہ پیسے بھی جو ہے ان کو جو ہے بٹور کے دینے ہیں، یہ ہے کر رہے ہیں یہ سارے ان کے کام. اور وہ ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ وہ دادو جانے کا خواہش مندی ہے کہ دادو جائے گا پھر یہ اکیلا پڑ جائے گا سیکریٹری صاحب بھی. تو یہ معاملات بھی ان کے ہیں. تو یہ باقی جو ہم نے آپ کو بتایا کہ یہ بشنی شاہ کے کارنامے ہیں کہ یہ لو جو یہ اب گندم کی خریداری ہوگی. کیسے ہوگی گندم کی خریداری؟ جو لوگ آپ کو بتا رہے ہیں کہ جو پیسے نکال کے ان کو دیں گے گندم کی خریداری ہو نہ ہو، پھر وہ کیا کریں گے؟ پہلے تو وہی اپنی رقم کیش نکالیں گے، پھر یہ فرضی گندم کی خریداری. ارے بھائی طوائفوں کے بھی کوئی اصول ہوتے ہیں، یہ ان سے بھی گئے گزرے لوگ ہیں.
अवाम ऐसे थोड़ी भुगत रहा है, इनके करतूतों की वजह से भुगत रहा है। और बाकी नाज़रीन आपको बता दें कि एक वो सरहाड़ी वाला जो मामला है वो भी मुझे याद आ गया। आपको गुज़श्ता व्लॉग में बताया था सरकार मक्सी, जिसकी वीडियो भी हमने आपको दिखाई थी कि किस तरह वो मट्टी उसने गोदाम में उतरवाई है। और वहाँ पे मैंने देखा है कि वो सोशल मीडिया पे कि थोड़ा वो एहतजाज ये चल रहा है। वो तो एक उसमें मुझे जो लग रहा है कि एक पॉलिटिकल आंसर भी है, कोई किसको कितना भाता है, कोई किसका कितना खिलाफ है, लेकिन उसने ये गंद किया। लेकिन उसका एक कारनामा मैं बता दूँ, क्योंकि मैं बातें भूलता नहीं हूँ। वो उसका कारनामा ये है कि मुझे याद है कि 2020 में जब अब्दुल हलीम शेख थे तो इन्होंने सेक्रेटरी थे तो इन्हें मुअत्तल किया था। क्यों मुअत्तल किया था? सरहाड़ी के व्यापारियों से। उस वक्त तो गंदम का रेट 3,500 था बोरी का, अब तो 10,000 हो गया है। कि 55 लाख रुपए इसने सरहाड़ी के मुख्तलिफ जो है व्यापारियों से मामला तय करके कि आपकी गंदम हम छोड़ देंगे, आप निकालें। वो गंदम निकल रही थी, फिर वो वहाँ पे एक छापा पड़ा, वो एक मामला बना, फिर वो सेक्रेटरी तक रिपोर्ट आई तो ये मुअत्तल हो गया था। ये भाई ये फ्राडी है, ये फ्राडी, इसका ये नहीं सुधरने वाले। ये भी अली मक्सी की बग्गी में जुटा हुआ है। और बाकी आपको नाज़रीन बता दें कि रमज़ान पैकेज, अब रमज़ान पैकेज क्या है? अब ये है कि माफिया की सबसे बड़ी ख्वाहिश है कि रमज़ान पैकेज आए। अब भाई गंदम है नहीं, रमज़ान पैकेज का एक तरफ खरीदारी हो रही है, एक तरफ रमज़ान पैकेज आए तो फिर क्या होगा कि उसमें ये फर्जी गंदम दिखा के कि हमने फ्लोर मिलों को दे दी, ये दी, वो अपने वो चालान 10,000 बोरी के हिसाब से वो निकाल देंगे, या अगर देंगे भी तो उस पर कमीशन तय होगी। अवाम को कुछ नहीं मिलने वाला। गुज़श्ता साल भी हमने देखा कि रमज़ान में शहबाज शरीफ साहब ने वो कहा था कि मैं सस्ता आटा फराम करूँगा वरना कपड़े उतार दूँगा। कपड़े क्या, चड्डी वड्डी सब उसकी उतर गई। कहाँ है अवाम को रिलीफ? कुछ भी नहीं मिला। तो अब ये माफिया की कोशिश है कि हुकूमत सिंध इस मरतबा रमज़ान में सस्ता आटा दे अवाम को। जैसे वो 40 रुपये किलो का इन्होंने शुरू किया था गुज़श्ता साल, उसका नतीजा क्या हुआ था? कितनी फ्लोर मिलों को शोकाज नोटिस गए, कितनी फ्लोर मिले वो सारे खा गई। और उस पर भी इन्होंने फिर उन्हीं मिलों को फिर बहाल किया, उसी पे कमाया, यानी कमीशन अलग, फिर मिलों के खिलाफ एक्शन, फिर वो मामला अलग। अगर ये इन्होंने रमज़ान पैकेज दिया तो आप यकीन जानिए अवाम को कुछ नहीं मिलेगा। अवाम फिर जो आपने 65 रुपये किलो आटे वाली कहानी देखी थी उससे भी ज़्यादा होगी। रमज़ान में लोग पता नहीं कहाँ कहाँ मारे फिरेंगे। क्या एक रेट करेंगे आटे का? नहीं करेंगे। वही फ्लोर मिलों को ये सारे जो है ये खुद खा जाएंगे। लेकिन मेरी जो इतला है कि हाँ सीएम साहब इसमें थोड़ा मोहतात है। ये तो चाह रहे हैं, लेकिन मैंने देखा है कि रमज़ान पैकेज में वो इतना वो इंटरेस्ट नहीं होते। वो कह रहे हैं कि ये सब्सिडी ये हड़प हो जाती है। अगर भाई रमज़ान पैकेज में आप आवाम को रिलीफ देना चाहते हैं, मुस्तकीन तक अपने वो पहुँचाना चाहते हैं, तो शहीद बेनज़ीर भुट्टो इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में 2-3 हज़ार उनको जो है अब बढ़ा के दे दे सिंध गवर्नमेंट अपने कंट्रीब्यूशन के तहत, तो वो सही हो जाएगा। बाकी ये अगर इन्होंने ऐसे किया तो फिर मामला मैं आपको बता दूँ कि आवाम को तो आटा नहीं मिलेगा, लेकिन सब्सिडी भी हड़प और आवाम ख्वार ख़राब होंगे। और वैसे भी गंदम की खरीदारी और रिलीज कैसे करेंगे? कौन उसको जो है वो शफाफ बनाएगा? कोई नहीं। लेकिन ये गौर पट जाएगा कि हाँ ये मामला चले। और बाकी नाज़रीन आपको बता दें कि डायरेक्टर फूड को नोटिस, वो भी एक पुराना किस्सा है। मैं आपको बता दूं, मैं बातें भूलता नहीं हूँ। 10-12-11 साल पुराना किस्सा है कि वो एक मेरे ख्याल में इंटीरियर से नौशर फिरोज़ वगैरह था, वहाँ से गंदम आई यहाँ पे। शौकत सूमरो DFC होते थे मलीर के, मैं जानता हूँ उन्हें। तो वो गंदम वो उसमें जो है वो कचरा वचरा मिला हुआ ये वो, तो उन्होंने वो उतारने से इनकार कर दिया कि भाई ऐसी गंदम में नहीं उतारूंगा गोदाम पे। तो वो मेरे ख्याल में गोदाम पे नहीं उतरी, तो वो चली गई वो एक पाक जुनेद फ्लोर मिल। अभी भी उसको इन्होंने कैसे क्लियर किया है ये DFC ने, ये मामला भी उनके गले में पड़ेगा। और वे मेरे ख्याल में पैरामाउंट फ्लोर मिल थी ये वो उन्होंने वो गंदम उतार दी। अब वो मेरे ख्याल में उस वक्त ठेकेदार वो पेसूमल थे, या मुझे जो याद आ रहा है मेरे ख्याल में ऐसा ही था, पेसूमल वगैरह कोई ऐसा ठेकेदार था। अब वहाँ से जो गंदम निकली उसकी GP13 तो बन गई कि अब उन्होंने देखा कि हाँ उन्होंने तो लांडी गोदाम पे भेजी, वहाँ नहीं उतरी तो कहाँ गई? तो फिर वो मिलों पे गई। तो मुझे याद है जो अभी ये SEO की पोस्ट पे बैठा हुआ है राहुल, इसने भी आके उसकी फ़िज़िकल वेरिफिकेशन की थी और उसमें दिखाया था। मुझे याद आ रहा है कि हाँ ये गंदम जो है इन फ्लोर मिलों पे गई। वो मैं उससे जानता हूँ, वो भी जो है ना फ्लोर मिल आगा असादाबाद। उन्होंने कहा नहीं मेरे पास है ही नहीं गंदम। अब वो रिकॉर्ड गायब। वो जो फिजिकल वेरिफिकेशन करके आया था वो कह रहा है कि मैंने फिजिकल वेरिफिकेशन रिपोर्ट अपनी जमा करा दी थी, वो रिपोर्ट अब नहीं मिले। वो उन्होंने मिली भगत करके, ये नादर मक्सी साहब जब मिनिस्टर थे फूड के, ये तब की बात बता रहा हूँ, वो उन्होंने हड़प कर दी। तो वो एंटी करप्शन में केस अब वो चल रहा है। रिकॉर्ड किसी को नहीं मिल रहा। जब मिली भगत हो तो काय का रिकॉर्ड मिलेगा? इसमें सब फंसेंगे। मेरे ख्याल में शौकत सूमरो तो वो उस पर जबरी रिटायर हो चुका।
बाकियों के खिलाफ एक्शन क्यों नहीं? तो उसमें डायरेक्ट मौसूब वो रिकॉर्ड नहीं है, ये नहीं है। 20 मार्च को मेरी जो इतला है कि एंटी करप्शन कोर्ट ने इसके ऊपर नोटिस निकाला है कि आओ आके जवाब दो इस बिशनी शाह को, इमदाद शाह को। अब उन्हें भी वहाँ पहुँचना है। और जैसे हमने आपको आगाह किया था कि नेब ने सारा रिकॉर्ड मंगा है सखर रीजन से कि इस सीज़न के दौरान फ्लोर मिलों चक्कियों को जितनी गंदम गई उसका रिकॉर्ड भेजे कितने। अब उसमें ये फंस रहे हैं, इन्होंने तो खुद बेच के खाई है। वो 28 फरवरी तक रिकॉर्ड आना था, वो नहीं आया। मेरी इतला है कि फिर वो रिमाइंडर आया है कि वो भाई ये रिकॉर्ड पेश करें। और मेरी जो इतला है कि उसमें तो सबसे ज़्यादा जो चक्कियों का मामला है वो साउथ मेरे ख्याल में सेंट्रल में है। वहाँ का जो DFC वो मफरूर फरहान शाह वो मिल ही नहीं रहा। ऐसे ही वो जो फ़हीम कुरैशी आपको बताया था कि इसका चहीता डायरेक्टर का जिसको लगाया था वो भी गंदम खा के चला गया, वो तो मुलाजिम है, वो उसका भी रिकॉर्ड नहीं मिल रहा, वो भी अता पता नहीं मिल रहा, वो भी मफरूर। आखिर में आपको नाज़रीन ये भी बता दें कि सिंध कैबिनेट की जो गुज़श्ता व्लॉग में हमने आपको बताया था कि पैरा नंबर 10 जिसमें कहा हुआ है कि 50,000 बोरी गंदम जहाँ से जो स्टॉक हो या ख़रीदारी हो वहाँ पे AFCs को लगाना है, असिस्टेंट फूड कंट्रोलर को तैनात करना है। क्या उस पर अमल दरामद करेंगे या ये पॉलिसी उड़ा देंगे? नहीं करेंगे उस पर अमल दरामद। इतने कहेंगे कि वो हमारे पास इतने AFC है ही नहीं, अब हम क्या करें। है नहीं तो फिर बड़े बड़े गोदामों पे तो उन्हें लगाएं। और ये जो आपको गुज़श्ता व्लॉग में बताया था, ये जो लंबू, कुर्बान, कलवड़, अब ये ख़रीदारी करेगा, वो भी लगा हुआ है। उसका वो जो है वो जो कलवड़ है, गुलाम अली कलवड़, उसका करीबी रिश्तेदार है। अब ये लगा हुआ है कि बड़े से बड़े गोदाम लूँ। और ये जब नौकरी में आया था उससे पहले भी व्यापारी था ये। अब एक व्यापारी के हवाले आप जो है गंदम की ख़रीदारी करेंगे। और वो जो लोमड़ी आपको बताता हूँ एजाज मक्सी सुपरवाइज़र, उनके हवाले भी ये 3,80,000 बोरी गंदम की ख़रीदारी करेंगे। और विशनदास वैसे दोबारा आके जो है वो लाड़काना में बैठा है। अब आप बताएं कि इस विशनदास को नौकरी में होना चाहिए, ये इतराफ़ करके आया, लेकिन भानुमती का कुंभा है, इन्होंने वो बनाया हुआ है। अब कौन किसकी तलाशी लेगा, क्या करेगा, बाकी ये ड्रामे वामे चलते रहेंगे। तो नाज़रीन ये थी आज की रिपोर्ट पसंद आई हो तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगली रिपोर्ट के साथ।